खुदावंद के अजीम और जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती चाहती हूँ। खुदावंद की बरकत हासिल करने से पहले मेरी तमाम उन भाइयों से बहनों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। मैं गल खुदा दी सुनागा जद करेगा कलाम के ओते अपने बंदे आना पाक लोकाना तमाम गल करेगा जो उसकी बात है सुला सलाम दी गल करेगा जो उसकी बात है सुला सलाम दी पर चाहिदा है जो मुड़िए ना इस गल तो सीवी मैं गल खुदा दी सुनागा जद करेगा काला ते अपने बंदे आना पाक लोकाना तमाम। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरे नाम की तारीफ हो, तेरे नाम की ताज़ीम हो। खुदावंद जितने भी इस वक्त मुझे वॉच कर रहे हैं, पाक खुदा मुकद्दस खुदा बहनों भाइयों पर, बच्चों पर, बुजुर्गों पर खुदावंद तेरी बरकत को, तेरी ब्लेसिंग को चाहती हूँ। खुदावंद उनके साथ रहना और उनको अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर। मैं तेरी बेटी अंजुम मकबूल खुदावंद नौकर, तेरी एलची खुदावंद खुदा और खुदावंद तूने मुझे अपनी परस्तारा बनाया। इस बात के लिए मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ कि तूने मुझे तरह तरह की नेमतों से नवाजा है। पा खुदा तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ हो। सारा इज्जत जलाल ऑनर खुदावंद तेरे यसु नाम को मिले। और आज जो मैं बोलूँ खुदावंद तेरी रूह की हदायत के मुताबिक बोलूँ, ताकि जितने भी मुझे देखें और सुने खुदावंद सब बरकत पाएँ, मसीह के नाम से आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आज मैं जो पैगाम देना चाहती हूँ, जितने भी इस वक्त मुझे देख रहे हैं, मैं आपकी बहन, आपकी बेटी, खुदा की परस्तारा अंजुम मकबूल। मत्ती की अंजील का हवाला जो मैंने लिया है खिदमत के बारे में, कि हमारी हैसियत जो है वो क्या है, हमने किस तरह से खुदावंद के साथ चलना है और हमने खिदमत को कैसे चमकाना है। जिस तरह से 3 नौकरों की तमसील हमारे सामने है, मत्ती 25 बाब और उसकी 14 आयत का हवाला मैंने लिया है कि उनके मालिक ने 3 नौकरों को जो उनसे खिदमत लेनी थी वो खिदमत दी, और एक को 5 तोड़े दिए, और एक को 2 तोड़े दिए, और एक को 1 तोड़ा दिया। जिसको 5 दिए उससे ने 5 और दिए, और उससे उसका मालिक बहुत खुश हुआ और उसने कहा इसके साथ मैं खुशी मनाऊंगा, और उसको शाबाश मिली। फिर दूसरे को भी इसी तरह से 2 तोड़े दिए और उसने 2 तोड़े और दिए, और उसको भी शाबाश मिली, और उसके मालिक ने कहा कि मैं इसके साथ खुशी मनाऊंगा। फिर तीसरे को, जिसको 1 तोड़ा दिया गया, उससे पूछा और उसने कहा मैं तुझसे डरता था क्योंकि तू सख्त है, इसलिए मैं वही तोड़ा जो है तुझे वापस करता हूँ। तो उसके मालिक ने कहा ऐ सुस्त और काहिल और नकम्मे नौकर, इससे वो भी ले लें जिसके पास 10 हैं उसे वो दे दें। तो देखिए मेरे अजीज़ों, मैं अपनी कुछ बचपन की बातों को भी बयान करना चाहती हूँ। खुदावन ने मुझे बचपन से ही
اپنے جلال کے لیے اپنی پرستارہ بنایا اور مجھے چنا، اور میں نے خداوند کے نام کو جلال دیا۔ ساتھ میں مجھے خداوند نے بجانے کی بھی توفیق دی۔ ایک چیز نہیں، مجھے خداوند نے چمٹا بجانے کی، پھر اس کے بعد خنجری بجانے کی، پھر خداوند نے مجھے ڈھولک بجانے کی اور ہارمونیم بجانے کی۔ یہ خدمتیں ہیں جو ہمیں خداوند دیتا ہے۔ میں خداوند کی بے حد شکر گزاری کرتی ہوں کہ ہم آندھی اور طوفانوں میں بھی جا کر خداوند کی خدمت کرتے رہے، لوگوں کے گھروں میں جاتے رہے اور لوگوں تک خداوند کے کلام کو سناتے رہے اور گیتوں کے ذریعے پیغام دیتے رہے، بجا کر گا کر خداوند کی خدمت کی، اور نہ بارش دیکھی، نہ آندھی دیکھا، نہ طوفان دیکھا۔ میں اپنے خاندان کے ساتھ جاتی اور خدا کی خدمت کے لیے ہم اسی طرح بڑھتے۔ میرے عزیزوں، ہم نے سست نوکر نہیں بننا۔ ہمیں خداوند نے اگر ایک خدمت دی ہے تو ہم نے اس کے ساتھ اور بھی خدمتوں کو بڑھانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو میرے عزیزوں، ہمیں خداوند کے نام کو اسی طرح جلال دینا ہے اور اپنی خدمت کو ہم نے چمکانا ہے۔ اگر ہمارے پاس 3 توڑے ہیں، ہم نے 6 بنانے ہیں۔ اگر ہمارے پاس 6 ہیں، ہم نے 10 بنانے ہیں، اور اسی طرح ہماری خدمت جو ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی، تاکہ اس سے خدا کے نام کو جلال ملے۔ جب وہ آئے تو وہ دیکھے، تاکہ ہمارے پاس ایک خدمت نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، 4 نہیں، بلکہ 10 خدمت ہو، اور پھر وہ ہم سے کہے، اے میرے خدا کے پیارے لوگوں، میرے پاس آؤ۔ تو یہ میرا پیغام ہے کہ آپ خدا کے جلال میں بڑھیں اور اس کی اپنی خدمت کو چمکائیں، اپنی خدمت کو آگے بڑھائیں، تاکہ آپ ایک نہیں بہت سی خدمتوں میں بڑھ سکتے ہیں، یتیم و غریبوں کی مدد کر سکتے ہیں۔ یہ بھی خدمت ہے، اور خداوند آپ کو اس آج کے پیغام سے خداوند آپ کو بہت بہت زیادہ برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔